पंजाब काबीना के मजीद 2 वज़रा ने हल्फ उठा लिया, तादाद 38 हो गई। गवर्नर बलीगुर रहमान ने इकबाल चन्नड़ और इमरान खालिद भट्ट से हल्फ लिया। इकबाल चन्नड़ गुज़श्ता रोज हल्फ नहीं उठा सके थे। पंजाब हुकूमत ने राना मोहम्मद इकबाल खान, मेहर एजाज अहमद अचलाना का सूबाई वजीर का नोटिफिकेशन जारी किया है, जबकि काजिम अली पीरजादा, चौधरी शफीक, मलिक नदीम कामरान, मियान यावर जमान, कर्नल रिटायर्ड अयूब गादी और चौधरी इकबाल गुज्जर का नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है। इसके अलावा मंशा भट्ट, तनवीर इस्लाम मलिक, जहांगीर खानजादा, राना मशहूद अहमद, मियां मुजतबा शुजाउर रहमान, ख्वाजा इमरान नजीर, बिलाल यासीन, मलिक सैफुल मलूक खोखर के वजीर बनने का नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है। फिदा हुसैन भट्टू, राना एजाज नून, अजमा जाहिद बुखारी, खलील ताहिर सिंधु, गुलाम कासिम हंजरा, राना मोहम्मद तारिक, जिशान रफीक, सानिया आशिक, सैयद हसन मुर्तजा, सैयद अली हैदर गेलानी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बिलाल असगर वराइज, कासिम अब्बास गंगा, मलिक असद खोखर, अहमद अली ओलक, सप्तैन बुखारी, सबा सादिक, अशरफ अंसारी, राना लियाकत अली का भी सूबाई वजीर बनने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। शुएब सिद्दीकी ने एडवाइज़र टू वज़ीर आला पंजाब बनने से माजरत कर ली। शुएब सिद्दीकी ने अपनी जगह मियां खालिद को एडवाइज़र टू वज़ीर आला बनाने के लिए नाम दे दिया। अब्दुल अलीम खान ग्रुप के शुएब सिद्दीकी ने एडवाइजर टू वज़ीर आला बनने से माजरत कर ली। शुएब सिद्दीकी ने इतवार की रात गवर्नर हाउस में हलफ नहीं उठाया। शुएब सिद्दीकी का कहना है कि उन्होंने अपनी जगह मियां खालिद का नाम एडवाइजर टू वज़ीर आला के लिए तजवीज़ किया है। उनका कहना है कि वो चाहते हैं कि उनकी जगह उनके ग्रुप के दोस्त को एडजस्ट किया जाए, जबकि इस हवाले से अब्दुल अलीम खान ने मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत से गुफ्तगू की है और अब शुएब सिद्दीकी की जगह मियां खालिद एडवाइजर टू वज़ीर आला पंजाब होंगे। डॉलर काबू ना आया, मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपया 63 पैसे इजाफे के बाद 230 रुपये का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 232 रुपये तक फरोख्त। उधर सोना 3000 रुपये फी तोला महंगा। 1 तोला सोना 1,48,800 रुपये पर पहुंच गया। डॉलर की उड़ान का सिलसिला जारी है। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपया 63 पैसे इजाफे के बाद 230 रुपये का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 232 रुपये तक फरोख्त, जबकि सोना 3000 फी तोला महंगा। 1 तोला सोना 1,48,800 रुपये पर पहुंच गया। महंगाई का तूफान भी जारी है। मुख्तलिफ कंपनियों ने डब्बा पैक दूध, गरम मसाले और बिस्किट की कीमतों में 5 से 25 रुपये तक इजाफा कर दिया। शहरी परेशान हैं। शहरियों ने हुकूमत से सियासी धींगा मुश्ती से निकल कर खल्क़ी खुदा की हालत पर गौर करने का मुतालबा कर दिया। एक जानिब हुकूमत साजी के लिए सियासी दर्जा हरारत में इजाफा हो गया, तो वहीं दूसरी जानिब महंगाई का सुनामी अवामी कुव्वत खरीद को निगल रहा है। मुख्तलिफ कंपनियों ने डब्बा पैक दूध की कीमतों में 25 रुपये फी लीटर इजाफा कर दिया। डब्बा पैक दूध 175 से बढ़कर 200 रुपये फी लीटर हो गया है। मुख्तलिफ कंपनियों का एक पाव दूध का पैक 5 रुपये बढ़कर 55 रुपये का हो गया। इसी तरह पैकिंग वाले गरम मसाला जात की कीमतें भी 5 से 10 रुपये तक बढ़ाई गई हैं। मुख्तलिफ कंपनियों के बिस्किट 5 से 10 रुपये तक महंगे हुए हैं। महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, आमदनी कम हो गई है, आमदनी ज़्यादा हो गई है। ठीक है, अब जो हमसे नीचे वाला तबका है उनको बहुत ज़्यादा इसका फ़र्क पड़ा है। रेट पे जो है वो कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि आटा वगैरह भी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। रेट जो है ना कम से कम करें। शहरियों ने दुहाई देते हुए कहा कि सियासी जमातें इक़्तिदार पर कब्जे की जंग से बाहर निकलकर आवाम की हालत ज़ार पर तवज्जो दें और बुनियादी अशियाए ज़रूरियाँ इनकी दस्तरस में रहने दें। कैमरामैन मोहम्मद अहसन के साथ शहजाद खान अब्दाली, CT42। हुकूमत ने बिजली के बिलों की मद में कमर्शल सारिफीन से इजाफी सेल्स टैक्स वसूल करने का फैसला कर लिया। बिलों में 3000 रुपये से लेकर 20,000 रुपये सेल्स टैक्स वसूल करने का अमल शुरू कर दिया गया। हुकूमत ने कमर्शियल सारिफीन से इजाफी सेल्स टैक्स वसूली करने की मंजूरी दी थी, जिसके बाद लेस्को ने जुलाई के बिलों में सेल्स टैक्स की वसूली का आगाज कर दिया है। दस्तावेजात के मुताबिक 30,000 के बिल पर टैक्स पेयर 3,000 जबकि नॉन टैक्स पेयर 6,000 रुपए टैक्स देगा। 30 से 50,000 रुपए बिल पर टैक्स पेयर 5,000 और नॉन टैक्स पेयर 10,000 रुपए सेल्स टैक्स देगा। दूसरी जाने 50,000 रुपए से जायद बिल पर टैक्स पेयर 10,000, नॉन टैक्स पेयर 20,000 रुपए टैक्स देगा। लेस्को ने बिजली के बिलों पर सेल्स टैक्स की रकम शाया करना शुरू कर दी है। सेल्स टैक्स शामिल होने की वजह से सार्फिन के बिलों में इजाफा हो गया है। बिल सेल्स टैक्स लगाकर भिजवा दिए गए हैं। शहर में बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। लेस्को ने मुख्तलिफ इलाकों में 2 घंटे के शेड्यूल के मुताबिक लोड शेडिंग शुरू कर दी। दर्जे हरारत बढ़ने की वजह से बिजली का इस्तेमाल बढ़ गया है, जिसके बायस डिमांड 4,650 मेगावाट तक पहुंच चुकी है, जबकि नेशनल पावर कंट्रोल सेंटर से 4,300 मेगावाट की फराहमी जारी है। इस तरह लेस्को को 350 मेगावाट का शॉर्टफॉल होने से मुख्तलिफ इलाकों में लोड शेडिंग होने लगी है। ज़राए ने बताया कि शॉर्टफॉल में कमी पर शहर और मज़ाफ़ात में 2 घंटे की लोड शेडिंग का शेड्यूल बनाया गया है, जिस पर अमल दरामद भी किया जा रहा है।
کاری میڈیکل اور نرسنگ کالجز میں طلباء کو بہترین رہائشی سہولیات دینے کا منصوبہ تیار۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے میڈیکل کالجز کے نئے ہاسٹلز کی تعمیر اور پرانے ہاسٹلز کی اپ گریڈیشن کے لیے 40 کروڑ روپے مختص کر دیے۔ نرسنگ ہاسٹلز کی حالت بہتر بنانے کے لیے 10 کروڑ روپے خرچ ہوں گے۔ میڈیکل کالجز اور نرسنگ ہاسٹلز کی ابتر حالت کو بہتر بنانے کا منصوبہ تیار کر لیا گیا ہے۔ میڈیکل کالجز کے ہاسٹلز کی اپ گریڈیشن اور معیاری رہائشی سہولتیں دینے کے لیے 2 ارب روپے لاگت کا منصوبہ بنایا گیا ہے، جس پر رواں مالی سال کے دوران 20 کروڑ روپے خرچ ہوں گے، اور میڈیکل کالجز میں نئے ہاسٹلز کی تعمیر کے لیے بھی مزید 20 کروڑ روپے بجٹ میں مختص کر دیے گئے ہیں، جن سے مرحلہ وار نئے ہاسٹلز کی تعمیر کی جائے گی۔ صوبہ بھر کے نرسنگ ہاسٹلز کی اپ گریڈیشن کے لیے بھی رواں مالی سال کے بجٹ میں 10 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، تاکہ نرسنگ طالبات کو بہتر رہائشی سہولتیں مہیا کی جا سکیں۔ محکمہ انڈسٹریز اور محکمہ CNW کو گرانٹ جاری کر دی گئی، دونوں محکموں کو اربوں روپے مل گئے۔ محکمہ خزانہ نے محکمہ انڈسٹریز اور محکمہ CNW کو گرانٹ جاری کر دی ہے۔ محکمہ انڈسٹریز کو 4.3 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں، جبکہ محکمہ خزانہ نے محکمہ CNW کو 3 ارب روپے جاری کیے ہیں۔ محکمہ CNW کو سڑکوں کی مرمت اور تعمیر کے لیے بجٹ جاری کیا گیا ہے۔ محکمہ انڈسٹریز کو تنخواہوں اور دیگر بلوں کی ادائیگی کے لیے بھی بجٹ جاری کیا گیا۔ دونوں محکموں کے اکاؤنٹ میں مذکورہ گرانٹ منتقل کی گئی ہے۔ LDA میں شہریوں کی جائیدادوں کا ریکارڈ غیر محفوظ ہو گیا۔ LDA 1 ونڈو پر درخواست دے کر بغیر فائل پروسیسنگ NOC رجسٹری پلیسمنٹ لیٹر کے حصول کا اسکینڈل منظر عام پر آ گیا۔ LDA انتظامیہ نے روایتی انداز میں حساس معاملے پر تحقیقات کا آغاز کر کے جان چھڑا لی۔ LDA میں موجود مافیا نے فائلوں کی مینول جعلی پروسیسنگ کے بعد کمپیوٹرائز سسٹم پر بھی عبور حاصل کر لیا۔ LDA میں گارڈن ٹاؤن کے 2 پلاٹس کے ڈاکیومنٹس بغیر پروسیس کے مکمل کرنے کا نیا ریکارڈ بن گیا۔ LDA میں موجود مافیا نے برانچ میں فائل پروسیس کرائے بغیر پلیسمنٹ لیٹر حاصل کر لیا ہے۔ LDA میں دستاویزات کے مطابق پلاٹ نمبر 124/70 گارڈن بلاک نیو گارڈن ٹاؤن کے قیمتی لیٹرز جاری کر دیے گئے ہیں۔ دستاویزات کے مطابق رب نواز نامی شہری کے رجسٹری ڈاکیومنٹ 70 گارڈن ٹاؤن کے نام پر پلیس کر دیے گئے۔ پلاٹ نمبر 70 گارڈن ٹاؤن کی بغیر پروسیسنگ کے بلڈنگ پیریڈ کی توسیع کر دی گئی ہے۔ پلاٹ نمبر 124 گارڈن ٹاؤن کی فائل بھی 1 ونڈو پر ہی نمٹا دی گئی۔ LDA حکام نے معاملے کی نزاکت بھانپتے ہوئے انکوائری شروع کر دی ہے اور ڈپٹی ڈائریکٹر سرمد ضمیر اور واصف رشید کو انکوائری افسر مقرر کیا ہے۔ FBR کے ٹیکس دفاتر میں متعلقہ افسران کی بجائے من پسند افسران سے پرفارمنس ایویلویشن رپورٹس لکھوانے کا انکشاف ہوا۔ FBR نے ترقی کے لیے غیر متعلقہ افسران سے پرفارمنس ایویلویشن رپورٹ لکھوانے والوں کو ترقی نہ دینے اور محکمانہ کارروائی کا اندیا دے دیا۔ FBR نے پروموشن کے لیے اپنے متعلقہ افسروں کی بجائے من پسند افسروں سے پرفارمنس ایویلویشن رپورٹس لکھوانے کے معاملے پر نوٹس لے کر تمام افسروں ملازمین کو وارننگ جاری کر دی ہے۔ FBR نے ترقی کے لیے غیر متعلقہ افسروں سے پرفارمنس ایویلویشن رپورٹس لکھوانے اور دستخط کروا کر جعل سازی کرنے والوں کو کارروائی کا اندیا دے دیا ہے۔ FBR نے END رولز کے تحت کارروائی کا اندیا دیا ہے۔ محکمانہ پروموشن کمیٹی کے اجلاس سے قبل رپورٹس کی مکمل اسکروٹنی کی جائے گی۔ FBR نے اسکروٹنی کے بعد غیر متعلقہ افسروں سے رپورٹس لکھوانے والوں کو ترقی نہ دینے اور جعل سازی سے کام لینے والے افسروں اہلکاروں کے خلاف محکمانہ کارروائی کا اندیا دے دیا ہے۔ شہر کے مسائل ہیں کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لیتے۔ لوڈ شیڈنگ، ٹریفک کے بعد اب شہری ٹوٹی پھوٹی سڑکوں پر سفر کرنے پر مجبور ہیں۔ مین فیروز پور روڈ جگہ جگہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ مزید اپڈیٹ عبداللہ معروف سے لیتے ہیں۔ عبداللہ، کیا صورتحال ہے؟ شہر لاہور کے مسائل ہیں کہ ختم ہونے کا نام نہیں لیتے۔ ایک مسئلہ بھی حل نہیں ہوتا کہ دوسرا سر اٹھانے لگ جاتا ہے۔ شہر کے بعد جو شہر کی سڑکیں، بارش کے بعد شہر کی سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگ جاتی ہیں۔ ٹریفک کے مسائل ہیں، لوڈ شیڈنگ کے مسائل ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اب شہر کے باسیوں کو، جو شہر کے باسی ہیں، وہ ٹوٹی ہوئی سڑکوں پر سفر کرنے پر مجبور ہے۔ اگر میرا کیمرہ مین ضامن عباس آپ کو دکھا سکے، اس وقت میں موجود ہوں مین فیروز پور روڈ پہ۔ یہاں کی جو سڑکیں ہیں وہ تالاب کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ بارش کو رکے ہوئے 1 دن سے بھی زائد کا عرصہ گزر چکا ہے، لیکن یہاں پہ تاحال پانی جمع ہے۔ حکومت کی جانب سے بجائے اس کا ایک مشکل حل نکالا جائے، حکومتی مشینری آتی ہے، یہاں پہ آ کے مٹی ڈال دی جاتی ہے۔ بجائے اس کے کہ مشکل حل نکالا جائے، مٹی ڈال دی جاتی ہے، جس کے بعد جو حالات ہیں وہ مزید خراب ہو جاتے ہیں۔ جو ساری سڑک ہے وہ کیچڑ بن جاتی ہے، گھڑے بنے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے جو ٹریفک کی روانی ہے اس کو گزرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مین فیروز پور روڈ جو 2 شہروں کو آپس میں ملاتی ہے، ہر وقت یہاں پہ جو ٹریفک کی روانی ہے وہ چلتی رہتی ہے۔ 24 گھنٹے یہاں پہ جو ہے گاڑیاں چلتی رہتی ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ سیاسی معاملات کے ساتھ ٹھیک ہے عبداللہ، بہت شکریہ آپ کا۔
पंजाब फूड अथॉरिटी का मियाँ जी रेस्टोरेंट पर छापा, सफाई के नाकिस इंतजामात और खाने में गैर मयारी देसी घी इस्तेमाल करने पर मियाँ जी रेस्टोरेंट का किचन एरिया इस्लाह तक बंद कर दिया गया। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी की सरबराही में शुगरपुरा रोड पर वाक़े मियाँ जी रेस्टोरेंट पर छापा मारा गया। रेस्टोरेंट पर खाने की तैयारी में गैर मेयारी देसी घी का इस्तेमाल किया जा रहा था और देसी घी मिट्टी से अटे ममनुआ प्लास्टिक ड्रमों में रखा पाया गया। रेस्टोरेंट में गंदे फर्श और मक्खियों, मच्छरों, कीड़ों की भरमार पाई गई। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी शुएब जदून की हिदायत पर देसी घी का सैंपल लेबॉर्ट्री तज्जिए के लिए भिजवा दिया गया। ताहम हिफ्ज़ान सेहत के असूलों की खिलाफ वर्जी पर मियाँ जी रेस्टोरेंट का किचन एरिया इस्लाह तक बंद कर दिया गया। PHA मुलाजमीन का हुक्काम की बेहिसी के खिलाफ हेड ऑफिस जिलानी पार्क में एहतजाजी मुजाहिरा। मुजाहिरीन ने कहा कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी के बावजूद हक तलफी की जा रही है। जुल्फिकार लेबर लीग CBA की जानिब से एहतजाजी मुजाहिरे में PHA वर्कर्स की बड़ी तादाद शरीक हुई। मुलाजमीन का पुरअमन एहतजाज दूसरे रोज भी जारी है। वर्कर्स ने मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का फैसला किया। मुजाहिरीन ने 28 जुलाई को काम छोड़ हड़ताल करने का ऐलान किया है। मुजाहिरीन का कहना है कि डेली पेड सैकड़ों मुलाजमीन को मुस्तकिल नहीं किया जा रहा। डेली पेड सैकड़ों मुलाजमीन को मुस्तकिल नहीं किया जा रहा। मुलाजमीन को 50% अलाउंस भी नहीं दिया जा रहा। 28 जुलाई को शहर का हर एक माली काम छोड़ एहतजाज करेगा। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से बहावलपुर से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ियों के वफ़द ने सीनियर सहाफ़ी ए मजीद गुल की क़यादत में मुलाकात की। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान से मुलाकात करने वाले वफ़द में सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद अमीन अब्बासी, अमजद महमूद आबान, मियाँ आसिफ कबीर चौधरी, शाहिद बशीर, मलिक गुलाम मुस्तफ़ा चनड़, नज़ीर अब्बास, फ़हद शफ़ीक, अब्दुल हफीज़ अंजुम, डॉक्टर रिजवान और दीगर शामिल थे। मुलाकात के दौरान तालीम और दीगर अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने कहा, अवाम की खिदमत मौजूदा हुकूमत की अवलीन तरजीह है और उन्हें तालीम, सेहत समेत दीगर बुनियादी सहूलतों की फराहमी के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कार लाए जा रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं का सूबाई वजीर बनने पर जश्न का सिलसिला जारी है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बिलाल यासीन के सूबाई वजीर बनने की खुशी में मोहनी रोड, जबकि मियाँ मुश्तबा शुजाउर रहमान के सूबाई वजीर बनने की खुशी में काशाना कादिर GT रोड में तकरीब का एहतमाम किया गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियाँ मुश्तबा शुजाउर रहमान के सूबाई वजीर बनने की खुशी में उनके दफ्तर में तकरीब में मिठाई तकसीम की गई। कारकुनान ने मियाँ नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शरीफ के हक में नारे भी लगाए। मियाँ मुश्तबा शुजाउर रहमान का कहना है कि वजीर बनाए जाने पर क़यादत का शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह के फजलो करम से कल हमने जो है माजी में मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में इस सूबा पंजाब के लोगों की खिदमत की थी। अब इंशाअल्लाह ताला मियाँ हमजा शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में जो हमारे वज़ीर आला हैं, हमारे कायद हैं, हमारे लीडर हैं, उनकी सरबराही में सूबा पंजाब के लोगों की खिदमत करेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बिलाल यासीन के सूबाई वजीर बनने की खुशी में मोहनी रोड पर तकरीब का एहतमाम किया गया। बिलाल यासीन का कहना है, नेक नियती से अवाम की खिदमत करूंगा। पहले भी बतौर वजीर अवाम की खिदमत की और अब भी क़यादत के विजन के मुताबिक काम करूंगा। मुस्लिम लीग नून के सूबाई वज़रा मियाँ मुश्तबा शुजाउर रहमान और बिलाल यासीन का कहना है कि अवाम की खिदमत ही हमारी सियासत का असल मकसद है। कैमरामैन शोएब सफदर के साथ उमर असलम। मुशीर वज़ीर आला पंजाब ख्वाजा अहमद हसन की ज़ेर सदारत पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बहाली के मुतालिक इजलास हुआ। कहते हैं वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर मज़ीद बसें फ़राहम की जाएंगी। इजलास में ख्वाजा अहमद हसन ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर लाहौर समेत दीगर इलाकों में मज़ीद बसें फ़राहम करेंगे। आवाम को बेहतर ट्रांसपोर्ट की सहूलत बहुत जल्द हासिल होगी। मौजूदा माली साल में पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बहाली के लिए खती रकम मुख्तस कर दी गई। इजलास में सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट एहसन वहीद, MD मैस अथॉरिटी पंजाब मिर्ज़ा नसीर इनायत, चीफ एग्जीक्यूटिव ट्रांसपोर्ट ख्वाजा ज़ीशान सिकंदर ने शिरकत की। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के साथ नर्सिंग कॉलेजेस के इल्हाक का अमल तेज़ किया जाए। सेक्रेटरी सेहत ने अफसरान को हिदायत जारी कर दी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर में नर्सिंग रोड मैप, अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स, पंजाब मेडिकल फैकल्टी का जायज़ा इजलास हुआ। सेक्रेटरी सेहत ने नर्सिंग सेक्टर AHP PMF की अपग्रेडेशन का तफसीली जायज़ा लिया। इजलास में स्पेशल सेक्रेटरी डेवलपमेंट मोहम्मद उस्मान, एडिशनल सेक्रेटरी टेक्निकल शाहिद लतीफ़, सेक्रेटरी पंजाब मेडिकल फैकल्टी डॉक्टर अहमद नदीम और दीगर ने शिरकत की। सेक्रेटरी सेहत ने पंजाब मेडिकल फैकल्टी की अपग्रेडेशन समेत तमाम इशूज़ को गवर्निंग बॉडी के सामने रखने की हिदायत की और कहा कि PMF के ज़रिए तमाम 2 साला पोस्ट मैट्रिक डिप्लोमा जात के सिलेबस के मयार को बेहतर किया जाएगा। पंजाब के तमाम अलाइड हेल्थ स्कूलों में अदम दस्तयाब सहूलियात फराहम की जाएंगी। इजलास में डिप्टी सेक्रेटरी डॉक्टर आयशा परवेज़, DG नर्सिंग कौसर तस्नीम और कंट्रोलर नर्सिंग इम्तिहानात अज़रा परवीन ने भी शिरकत की।
نئے تعینات ہونے والے IG پنجاب فیصل شاہکار نے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ فیصل شاہکار کا کہنا ہے پولیس میں سیاسی بنیادوں پر تقرریوں کی بجائے کارکردگی میرٹ کی بنیاد پر تعیناتیاں کی جائیں۔ IG پنجاب فیصل شاہکار سینٹرل پولیس آفس پہنچے تو اعلی افسران نے خوش آمدید کہا۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ فیصل شاہکار سے پنجاب پولیس میں سیاسی مداخلت اور سابق خاتون اول کی دوست فرا گوگی کی جانب سے مبینہ سفارش پر ایڈیشنل IG کی تعیناتی کے متعلق سوال کیا گیا۔ اس حوالے سے سوال کا جواب دیتے انہوں نے کہا پولیس میں بہتر کارکردگی کے لیے میرٹ پر تعیناتیاں کی جائیں گی۔ ٹرانسفر پوسٹنگ تو میں نے ان کو پہلے کہا ہے کہ یہ پرفارمنس بیسڈ ہوں گی، ہم اسیس کر لیتے ہیں پرفارمنس کس کی بہتر ہے اور جس کی خراب ہے وہ جائے گا اور جس کی بہتر ہے وہ سٹے کرے گا۔ اس کا تو کوئی سادہ والا معاملہ ہے، لیکن ابھی ہم پرفارمنس اسیسمنٹ سے پہلے کچھ نہیں کہہ سکتے۔ پہلے پرفارمنس اسیسمنٹ ہوگی، وہ میٹنگز ان لائن میں نے کر لی ہیں ان کے ساتھ، انشاءاللہ ہم اس کو دیکھیں گے ایچ ڈسٹرکٹ کو، اس کے بعد ہوگا۔ IG پنجاب کا کہنا ہے کہ ایسے اقدامات اٹھائیں گے کہ IG بدلنے سے بھی پالیسیز میں تبدیلیاں نہ آئیں۔ فورس کو پیغام دیا کہ قاعدے قانون کے مطابق کام کریں تاکہ عوام کو تحفظ کا احساس ہو۔ میرے لیے وہ پولیس آفیسر یا وہ ڈسٹرکٹ کی پولیس بہتر ہوگی جس کے بارے میں پبلک پرسیپشن بہتر ہوگا، جہاں پہ سیکیورٹی کی فیلنگ ہوگی، یعنی کہ اگر کسی جگہ پہ پولیس اسٹیشن میں لوگ جاتے ہوئے نہیں ڈرتے، وہ فیل کرتے ہیں کہ ہم آرام سے جا سکتے ہیں، وہ اپنی بات بیان کر سکتے ہیں، میں سمجھوں گا کہ ان کی پرفارمنس اچھی ہے۔ IG کے مطابق پنجاب سیف سٹیز کی بہتری کے لیے بھی کام شروع کرنے جا رہے ہیں۔ IG کے مطابق پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کی بہتری کے لیے بھی کام کرنے جا رہے ہیں۔ ملازمین کی ویلفیئر اولین ترجیح ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ علی ساہی، سٹی 42۔ CCPO کی زیر صدارت سٹی اور سول لائنز ڈویژن کے انسداد کرائم کے متعلق اقدامات کے حوالے سے جائزہ اجلاس۔ بلال صدیق کو میانہ نے موٹر سائیکل چوری، منشیات اور ناجائز اسلحے کی روک تھام کے حوالے سے ڈویژنز کی مجموعی کارکردگی کو غیر تسلی بخش قرار دیا۔ اجلاس میں DIG آپریشن سہیل چودھری، DIG انویسٹیگیشن کامران عادل، SP آپریشن سٹی اخلاق اللہ تارڑ نے شرکت کی، جبکہ SP انویسٹیگیشن رضا تنویر، SP آپریشن سول لائن رضا صفدر کاظمی، تمام سرکل افسران، SHOز اور انچارج انویسٹیگیشن نے شرکت کی۔ CCPO نے ہدایت کی کہ موٹر سائیکل چوروں کی وارداتوں کے تدارک کے لیے مارکیٹس اور کمرشل زونز میں ضلعی انتظامیہ کے تعاون سے موٹر سائیکل سٹینڈ بنوائیں۔ انہوں نے منشیات کے بڑے ملزم پکڑنے اور ناجائز اسلحے کی برآمدگی بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ SHOز کو کرائم ہاٹ سپاٹ کے مطابق ڈولفن اسکواڈ اور پیرو کا پیٹرولنگ پلان ترتیب دینے کی ہدایت کی۔ CCPO نے کہا کہ SPs متعلقہ SHOز اور انچارج انویسٹیگیشنز کی سٹاف ٹیگنگ کریں، آئندہ کرائم میٹنگ میں ناقص کارکردگی کے حامل افسران کو شو کاز اور جواب طلبی کے لیٹر دیں، ٹارگیٹڈ آپریشن اسٹریٹجی سے ڈکیتی، چوری، رابری کی وارداتیں روکیں۔ آن لائن ڈیلیوری سروس فوڈ پانڈا کا پینتھر ٹائرز لمیٹڈ کے درمیان معاہدے کا مقصد تمام فوڈ پانڈا سروسز کو مفت ٹائر ڈسکاؤنٹ فراہم کرنا ہے۔ ملک کی معروف آن لائن ڈیلیوری سروس فوڈ پینڈا اور پینتھر ٹائرز کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدے کا مقصد تمام فوڈ پینڈا سواریوں کو مفت ٹائر ڈسکاؤنٹ فراہم کرنا ہے۔ معاہدے پر دستخط کی تقریب میں فرحان خان ڈائریکٹر آپریشن، حیدر ملک ہیڈ آف لاجسٹک اور شہریار جنید نے شرکت کی۔ CEO خرم جاوید، عاصم احمد ابرو GM مارکیٹنگ اینڈ سیلز، عثمان مختار گوندل ہیڈ آف مارکیٹنگ اور پینتھر ٹائرز کے برانڈ مینیجر اسامہ عمران نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ فلیٹیز ہوٹل کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ارشاد بی انجم عمرے کی ادائیگی کے بعد پاکستان واپس پہنچ گئے۔ ہوٹل پہنچنے پر ارشاد بی انجم کا شاندار استقبال کیا گیا۔ فلیٹیز ہوٹل کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ارشاد بی انجم نے عمرے کی ادائیگی کے بعد واپس ہوٹل پہنچ کر سٹاف سے ملاقات کی۔ ہوٹل سٹاف نے ارشاد بی انجم پر گلپاشی کی گلدستے پیش کیے اور انہیں پھولوں کے ہار پہنائے۔ سٹاف نے ارشاد بی انجم کو عمرے کی ادائیگی پر مبارکباد دی۔ ارشاد بی انجم نے سٹاف ممبران کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر گروپ فوٹو بھی بنوایا۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں وائس چانسلر پروفیسر جاوید اکرم کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرمین بورڈ آف گورنر جسٹس ریٹائرڈ تصدق حسین جیلانی نے صدارت کی۔ پروفیسر جاوید اکرم بطور VC 4 سالہ مدت پوری کر کے کل عہدے سے سبکدوش ہو جائیں گے۔ پروفیسر جاوید اکرم UHS کے 10ویں وائس چانسلر تھے۔ فیکلٹی، سٹاف اور طلباء کی جانب سے
प्रोफेसर जावेद अकरम को शानदार अल्फाज में खिराज तहसीन पेश किया। UHS के नए वाइस चांसलर प्रोफेसर SN वहीद राठौर, प्रोफेसर जावेद अकरम की अहलिया और बच्चों ने तकरीब में खुसूसी शिरकत की। चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी ने अपने खिताब में कहा, प्रोफेसर जावेद अकरम ने UHS को इंटरनेशनल ब्रांड बनाया। उम्मीद है कि नए वाइस चांसलर भी प्रोफेसर जावेद अकरम के मिशन को आगे बढ़ाएंगे। वाइस चांसलर UHS प्रोफेसर जावेद अकरम ने अपने खिताब में कहा, जो कुछ हूँ अपने उस्तादज़ा की वजह से हूँ, खुद को इदारे का सरबराह नहीं बल्कि फैमिली हूँ। प्रोफेसर SN वहीद राठौर ने कहा कि प्रोफेसर जावेद अकरम से 50 साल का ताल्लुक है। मुहर्रमुल हराम में क़याम अमन के लिए कुल मसालिक उलमा बोर्ड ने 10 नकाती ज़ाब्ता अखलाक जारी कर दिया। बोर्ड का अमन कारवां मुख्तलिफ मदारिस, मस्जिद और इमाम बारगाहों का दौरा करेगा। कुल मसालिक उलमा बोर्ड के अमन कारवां ने जामिया मस्जिद कुबरा न्यू समनाबाद से अपने दौरे का आगाज़ किया, जिसकी क़यादत चेयरमैन कुल मसालिक उलमा बोर्ड मोहम्मद आसिम मखदूम ने की। वफ़द में मारूफ शिया आलिम दीन अलामा हसन रज़ा हमदानी, अलामा हाफिज़ काजिम रज़ा नकवी, अहले हदीस आलिम दीन मौलाना शकीलुर रहमान नासिर, अलामा प्रोफेसर सैयद महमूद गज़नवी शरीक हैं, जबकि अलामा मोहम्मद हुसैन गोल्डवी, अलामा गुलाम अब्बास शिराजी, अलामा मोहसिन आकाश, अलामा अशरफ रब्बानी, शाहज़ादा एहसन गिलानी, सोहेल अहमद रज़ा, आगा सगीर अब्बास विर्क, अलामा शाहिद, फौजिया अमीर भी शामिल हैं। मौलाना आसिम मखदूम ने जामिया मस्जिद कुबरा न्यू समनाबाद में खिताब करते हुए कहा, अमन कारवां का मकसद मजहबी रवादारी का फ़रोग़ है।